अस्सलाम वालेकुम। आज यहाँ वापस एकेडमी से वापस आया तो सवाल पूछा इसने, आप भी सुनिएगा क्या सवाल करता है। बाबा एकेडमी में सारे बच्चे बातें कर रहे थे और पूछ रहे थे कि ईरान और अमेरिका की जंग क्यों लगी। ये आजकल चूँकि सोशल मीडिया पे भी हर जगह पे ये कंटेंट आ रहा है, वीडियो आ रही है, टेक्स्ट आ रहा है, सारा कुछ आ रहा है कि ईरान अमेरिका की जंग लगी हुई है। एक्चुअली इसकी जो बच्चों को बताना भी बड़ा ज़रूरी है, तो फिर इसको मैंने बताना चाहा तो फिर कहने लगा पापा इसकी वीडियो बना लेते हैं, इसका आइडिया बड़ा अच्छा, मैंने आता कि वीडियो बना लेते हैं इसकी। एक्चुअली ये ईरान और अमेरिका की जंग नहीं है, ये ईरान और इसराइल की जंग है। तो इसकी हिस्ट्री क्या है बच्चों को तब तक समझ नहीं आएगी कि जंग क्यों लगी हुई है जब तक इनको हिस्ट्री का नहीं पता होगा। तो हिस्ट्री जब हम इसके थोड़ा पीछे जाएंगे तो अब सबको पता होगा, आपने अपने बचपन की किताबों में पढ़ा होगा कि हमारे प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिन पे हम दुरूशी भी पढ़ते हैं, तो इनकी जो औलाद थी, पहले इनकी हज़रत इस्माइल पैदा हुए और दूसरे इनके बच्चे हज़रत इसहाक पैदा हुए। तो चूँकि पहली इनकी जो शादी हुई थी वो शहज़ादी से हुई थी, तो उनके यहाँ से औलाद नहीं हो रही थी, तो फिर उन्होंने उनकी बेगम ने कहा कि मैं आप मेरी ना जो नौकरानी है जो उनसे आप शादी कर लीजिए, आपको अल्लाह ने आपको बच्चे की ख्वाहिश है तो अल्लाह आपकी ख्वाहिश पूरी कर देगा। तो उन्होंने उससे शादी कर ली हाजरा से, हज़रत हाजरा से, तो उनके यहाँ से हज़रत इस्माइल पैदा हुए। और जब वो पैदा हुए तो फ़ौरन बाद हज़रत इसहाक पैदा हो गए, हज़रत सारा से उनकी दूसरी बीवी, पहली बीवी वो थी हज़रत सारा, और दूसरी बीवी उनकी हज़रत हाजरा थी। अब ये हुआ कि जब वो हज़रत इसहाक पैदा हो गए तो हज़रत सारा के दिल में जो थी वो ज़रा तसब पैदा हो गया हज़रत हाजरा के बारे में। उन्होंने कहा कि इनको मेरी आंखों से दूर करो, कि मैं नहीं चाहती कि मेरा जो प्यार है वो बांटा जाए। तो फिर हज़रत इब्राहीम उनको लेकर तो मौजूदा अरब में आ गए। तो वो वहाँ पलने लगी फैमिली और ये इधर पलने लगी फैमिली। तो जब वो दोबारा वो छोड़ के उनको चले गए अरब में, तो जब वो जवान हो चुके तो फिर दोबारा कभी वो आए हज़रत इब्राहीम, तो वो जवान हो चुके थे, फैमिली बन चुकी थी, क्योंकि वहाँ पे जमज़म का आगाज़ हो गया था, पानी निकलना शुरू हो गया था जमज़म कुएँ से। तो वो वहाँ के पानी तो लाइफ है वहाँ पे, तो वहाँ पे फिर कुनबा पल गया, फैमिली पल गई, तो वो ख़ानदान बन गया। तो जब वो हज़रत इब्राहीम अपने बच्चे को, बीवी को देखने आए, उस वक्त जवान हो चुके थे, तो फिर वो उन्होंने वहाँ पे आप मिलकर तो खाना काबा की इमारत को खड़ा किया। अब फ़ौरन बाद हम चूँकि वीडियो बड़ी शार्ट बना रहे हैं, तो उसके बाद क्या हुआ कि उसी नस्ल से हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल शुरू हुई, उनका वहाँ से शुरू हुआ। उधर से जो है इसहाक थे उनकी नस्ल भी चली, तो वहाँ से यकूब, हज़रत यूसुफ और वो नस्ल चली, जिसमें से मोस्टली अम्बिया की नस्ल थी। तो इसलिए वो कहते हैं इसराइली कि हम चुने हुए लोग हैं और हम अम्बिया की औलाद हैं, और अल्लाह ने हमें जो है वो फजीलत और अहमियत दी है दुनिया पे। ये हमारे कुरान पाक में भी लिखा हुआ है, क्योंकि हम कहते हैं कि अल्लाह ने तब दी थी जब आप हज़रत नबी वसल्लम नहीं हुए थे। तो चूँकि वो उनकी शरीयत आ चुकी है, तो आपकी शरीयत मनसूख हो चुकी है, तो लिहाजा अब आप अहम नहीं हैं, पहले आप अहम थे। लेकिन वो कहते हैं कि हमारी किताबों के मुताबिक हम आम हैं। तो चूँकि हम नबियों की औलाद हैं, तो दुनिया पे रूल भी हम करेंगे, हुक्म भी हमारा चलेगा, और दुनिया पे रिसोर्स भी हमारा कब्ज़ा होगा। दो कि आज भी अगर लिटरली देखा जाए तो उनका ही कब्ज़ा है दुनिया पे रिसोर्स पे, चाहे वो मीडिया इंडस्ट्री हो, चाहे वो बैंकिंग हो, इंश्योरेंस हो, ऑयल की जितनी भी इंडस्ट्री है, सारी इनके ऊपर कब्ज़ा है, उनका एसेट उनके हैं। अच्छा, अब क्या हुआ कि जब वो ये मामला चला, जब वसल्लम की नबूवत का मामला हुआ, फिर उनके दौरान इनके साथ क्लैश हुई, फिर वहाँ भी इनको मारा गया, तो ये फिर वहाँ से भाग भूग गए मदीने में से। तो उसके बाद सलीबी जंगें शुरू हो गई। सलीबी जंगों में ये हुआ कि सलाहुद्दीन अय्यूबी की सरकर्दी में पूरी दुनिया, मोस्टली सेंट्रल एशिया, अरब, अफ्रीका और तुर्की तक ये हुकूमत फैल गई मुसलमानों की, जो सल्तनत उस्मानिया कहते हैं। तो अब हुआ ये कि उसके बाद जब जंग अज़ीम अव्वल हुई 1914 में, तो उसमें सल्तनत उस्मानिया और जो महवरी क़ुव्वतें थी, जिसको जापान और जर्मनी कहते हैं, ये हार गए थे। तो जब वो हार गए तो 1918 में ये ख़त्म हो गई। तो 1917 में ये हुआ कि यहूदियों ने बरतानिया की पहली जंग अज़ीम में बड़ी हेल्प की, पैसे दिए, माली तौर पर बड़ी मदद की। तो उन्होंने कहा, इनके जो भी सरकर्दा लोग थे यहूदियों के, उन्होंने कहा भैया हमने आपकी हेल्प की है, हमारी एक बात माने कि हमें जो वो पुराने ज़माने में आज हज़ारों साल पहले हमसे हमारी जो पाक लैंड छीनी गई थी,
وہ ہمیں واپس کریں، چونکہ وہ اس وقت سلطنت عثمانیہ کا حصہ تھی، تو انہوں نے کہا جی یہ ہمیں واپس کریں۔ تو اس وقت برطانیہ نے ایک بل 4 ڈکلیریشن اور ایک سائن کیا ایگریمنٹ پہ، تو اس میں کہا گیا کہ یہ جو فلسطین اور یہ اسرائیل کا علاقہ ہے یہ ہم ان یہودیوں کو دیتے ہیں، اور ان کو بائی فورس وہاں پہ انڈکٹ کیا گیا، وہاں پہ ان کو اتارا گیا، ان کو سپورٹ دی گئی فوجی، ان کو مالی امداد دی گئی، اور یہ انہوں نے اپنی بستیاں بنانا شروع کر دی۔ اب 1917 کے بعد یہ وہاں پہ اکٹھے ہونے لگے اور ان کی سلطنت پھیلنے پھولنے لگی، انہوں نے قبضہ کیا مسلمانوں کو مار مار، کیونکہ فلسطینی بات ہے وہاں پہ۔ مسلمانوں نے ان کو قبول نہیں کیا فوراً، ٹھیک ہے، آج تک پاکستان نے بھی نہیں قبول کیا، ایران نے بھی نہیں قبول کیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جی ان کا غیر قانونی قبضہ ہے، تو باقی غیر قانونی قبضہ ہے، اور غیر قانونی قبضے کا چونکہ انہوں نے مسلمانوں کو مار داڑ کے پیچھے بھی ابھی ریسنٹلی ایران عراق اور اسرائیل کی جنگ سے چند ہفتے پہلے ابھی انہوں نے فلسطین اور غزہ میں بہت تباہی کی۔ اب یہ کیا ہوا کہ اس کے بعد ان کو یہ چونکہ ایران وقتاً فوقتاً ان کو آگے سے جب یہ کہتے تھے کہ بھائی مسلمانوں کو ہم جو ہمیں دھمکی لگاتے ہیں ہم چھوڑیں گے نہیں، تو ایران بھی آگے سے دھمکی لگاتا تھا کہ میں بھی نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے بھی اپنا بندوبست کیا کہ کہ ایران کے اوپر ساری دنیا کی پابندیاں لگی ہوئی ہیں، یہ اپنا آئل نہیں بیچ سکتے، یہ ٹریڈ نہیں دنیا میں فری کر سکتے، اور یہ امپورٹ ایکسپورٹ میں ان سے دنیا بھر نہیں ہوتا، ایون کہ پاکستان بھی ان سے آئل وغیرہ پروڈکٹ نہیں لیتا۔ اب یہ کیا ہوا کہ انہوں نے ایران کو کہا کہ اپنے ایٹمی اثاثے اور میزائل پروگرام ختم کرو، تو اس نے کہا اگر میں ختم کر دوں گا تو مجھے چپٹ پڑو گے، تو مجھے مارو گے، پھر مجھے تباہ کرو گے، لہٰذا میں نے تو نہیں ختم کرنا نہ میزائل پروگرام اور نہ میں نے اٹامک پروگرام ختم کرنا ہے۔ دو کہ ایران نے یہ کہا ہوا تھا کہ میں اپنا ایٹم بم نہیں بناؤں گا، لیکن یہ میں اپنے جو ایٹمی میرا پروگرام ہے یہ میری سول نیچر کا ہے، اس کو میں استعمال کروں گا انرجی کے لیے۔ ابھی وہ چونکہ امریکہ اور اسرائیل ایک ہی ہیں، اور اسرائیل کی کوئی بھی بات امریکہ رد نہیں کرتا، نہ ہی یورپ کرتا ہے، تو انہوں نے پھر کہا کہ پھر ہم آپ سے پہ اٹیک کریں گے۔ انہوں نے پیچھے جب غزہ جنگ میں جنگ جاری تھی تب یہ اٹیک کیا تھا، تو تب بھی انہوں کے جہازوں نے، امریکہ کے جہازوں نے، بڑے جہازوں نے حملہ کر کے تو ان کا ایٹمی پروگرام تباہ کر دیا تھا۔ تو اب انہوں نے مزید کہا کہ آپ ایسا کریں گے، اپنی گورنمنٹ چینج کریں، اور جو آپ نے اٹامک پروگرام بنایا ہے اور باقی بچا ہوا ہے میزائل وہ بھی ختم کریں، اس نے انکار کر دیا۔ تو اب انہوں نے اس کے اوپر اٹیک کر دیا، اور ان کی جو جتنی سرکردہ لیڈرشپ تھی سب کو قتل کر دیا، اب وہ شہید کر دیا، وہ سارے بیچارے شہید ہو گئے۔ تو اب جو باقی قوم تھی اس نے پورا عہد کر لیا کہ ہم نے ڈٹ جانا ہے، اور جو انہوں نے فوری طور پہ اپنی قیادت کو سامنے لے کے آئے، جو باقی تھی ان کو لے کے آئے، تو انہوں نے تیاری کی ہوئی تھی میزائل اور دیگر ڈرون تیاروں کے ساتھ، انہوں نے جہاں جہاں امریکہ کے یا اسرائیل کے اڈے تھے وہاں پہ اٹیک کیا، اور بڑا زبردست اٹیک کیا، کیونکہ انہوں نے بھی ایران کی بھی تیاری تھی کہ انہوں نے پتہ تھا، آج سے 40 سال پہلے پتہ تھا کہ یہ لوگ مجھے تنگ کریں گے، یہ مجھے دھمکائیں گے، ڈرائیں گے اور حملہ بھی کریں گے، تو انہوں نے پوری تیاری کی ہوئی تھی۔ اب ریسنٹلی یہ صورتحال ہے کہ ایران کے اوپر اسرائیل اور امریکہ کی جو ہے وہ زبردست بمباری ہو رہی ہے، ان کے آئل ڈپازٹ اور جو ان کے جو ریزروز ہیں ان کو اٹیک کیا جا رہا ہے، ان کے جو اسکولوں پہ اٹیک کیا جا رہا ہے، ہاسپٹل پہ اٹیک کیا جا رہا ہے، کافی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، کافی ساری شہادتیں ہوئی ہیں، اور ادھر سے جواب اپنا جو ایران ہے وہ جواب دے رہا ہے، اپنے میزائل اور ڈرون طیارے جو اسرائیل تک جا رہے ہیں، اور جہاں جہاں اس کے اڈے ہیں امریکہ کے وہاں پہ اٹیک کر رہا ہے، تو اس نے اچھا خاصا ایسا جواب دیا کہ نہ دانت کھٹے کر دیے۔ اب فردر کیا ہوگا اس پہ پھر ویڈیو بنائیں گے، لیکن یہ ہسٹری تھی جس کے اوپر آج تک یہ جنگ جاری ہے۔ بیسیکلی یہ جنگ شروع ہوئی تھی، یہ تعصب کہہ سکتے ہیں، یا ایک فیملی اس وقت ایک اینیمیٹی شروع ہوئی تھی جب ابراہیم کی اپنی فیملی جو سپلٹ ہوئی، پھر ایک نسل سے چلی، پھر اسلام آ گیا، اسلام کی وجہ سے یہودیوں میں کلیشز شروع ہو گئے، پھر چلتا رہا پچھلی بھی جنگیں، اور آج کے دور میں ایک کرنٹ جو سچویشن ہے۔ اگلی ویڈیو کے حاضر ہوں گے، اللہ حافظ۔